मेरा नाम है डॉक्टर अब्बासीन यूसुफजई। आज कारवान हवा की जानिब से एक ऐसी तकरीब का इनेकाद किया गया था जिसमें एक किताब लिखी गई है 12 वो ख़वातीन जिन्होंने स्ट्रगल करके नाम कमाया है और अपने लिए एक मुकाम बनाया है हमारे सूबे की वो ख़वातीन, और इन ख़वातीन को दरियाफ़्त करने का सेहरा मुमताज़ शायरा अदीबा बुशरा फ़र्रुख के सर है। उन्होंने ये किताब लिखी और आज बुराक बिल्डर्स के ताउन से उन्होंने इस तकरीब का इनेकाद किया और उन ख़वातीन को अवार्ड्स दिए जा रहे हैं। उस मैदान में जिस मैदान से ख़वातीन है उसी मैदान की बड़ी शख्सियत के हाथों उनको अवार्ड दिए जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये मौका बहुत कम आता है कि ख़वातीन की हौसला अफजाई के लिए कुछ तंजीमें बने। हमारे सूबे की वाहिद तंजीम है जो ख़वातीन की रहनुमाई के लिए, ख़वातीन के लिए काम करती है। पश्तो के हवाले से तंजीमें मौजूद हैं, लेकिन उर्दू के हवाले से इस तंजीम का मकसद नेशनल लेवल पे, कौमी सतह पे ख़वातीनों को मुतारिफ़ कराना और उनकी खिदमत का एतराफ़ करना होता है। मेरा नाम डॉक्टर मरियम महसूद है। मैं डॉक्टर परवीन अजीम की बेटी हूँ। आज वो हमारे बीच में नहीं है तो उनकी जगह ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मैंने कलेक्ट किया है। इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, ये सब मेरी अम्मी की मेहनत है और मेरी अम्मी के अमाल हैं जो कि आज मैं रिसीव कर रही हूँ। ये मेरी अम्मी का 3rd लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है और मैं बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म्ड फील कर रही हूँ। आई विश अम्मी इधर होती, लेकिन वो नहीं है। ये एक बहुत बड़ा एजाज़ है जो उनको मिला और काश वो इधर खुद होती इसको रिसीव करने। मेरा नाम इफ़त सिद्दीकी है और मैं टीवी, रेडियो और स्टेज की आर्टिस्ट हूँ और मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और अदबी मैदान में मेरा अपना एक हिस्सा है। मैं लिखारी हूँ और आज इसी फील्ड में, लिखने के फील्ड में, मुझे ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है जो मुझे दिया है कारवान हवा ने। तो कारवान हवा की बुशरा फ़र्रुख की मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे अवार्ड से नवाजा है। ऐसे प्रोग्राम्स, ऐसी तकारीब और ऐसे अवार्ड्स तकसीम होने चाहिए और नए लोगों को आना चाहिए, और बजाय इसके कि इधर उधर पढ़ के और अपना टाइम गंवाया जाए, तो लिखने की तरफ, नए आने वालों को लिखने की तरफ राग़िब करना चाहिए और उनकी हौसला अफजाई होनी चाहिए। मेरा नाम आयशा फहद है और मैं यहाँ पे बतौर बहू, मैम रुबीना मोइन ने मुझे मदऊ किया है और उन्होंने उनकी ख्वाहिश की कि मैं ये अवार्ड जो है वो अपनी बहू के हाथ से लूँ। उन्होंने मुझे कभी बहू नहीं समझा, हमेशा बेटी समझ के किया, बल्कि बेटी से भी बहुत बढ़ के प्यार दिया और मैं भी उनको अपनी वालदा से बढ़ के इज्जत देती हूँ। अल्लाह ताला उनको हमेशा सलामत। जी बिल्कुल होनी चाहिए, इससे लेडीज को और भी मोटिवेशन मिलती है और इन खवातीन को देखकर हम जैसे खवातीन के दिल में आता है कि हाँ वाकई खवातीन जो है वो किसी भी कदम पे किसी से पीछे नहीं है, बस उनको थोड़ी सी मोटिवेशन और थोड़ी सी किसी के भी साथ। मेरा नाम डॉक्टर सैयद ज़ुबैर शाह है। कारवान हवा महज एक तंजीम नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ कि ये एक तहरीक है और ज़िंदगी के हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन इसमें शामिल है। हमारे यहाँ हम अगर देखें तो हमारी ज़िंदगियों पर और हमारे समाज पे ख़वातीन का एक बड़ा गैर महसूस सा असर मौजूद रहा है हमेशा से, लेकिन बदकिस्मत ये है कि इस असर को या तो कबूल नहीं किया गया या इसके एतराफ़ नहीं किया गया। कारवान हवा को ये क्रेडिट जाता है कि वो ख़वातीन जिन्होंने अपनी ज़िंदगियों में कुछ अहम कारनामे सर अंजाम दिए हैं, उनको सूबाई और कौमी सतह पे बल्कि आलमी सतह पे उनको सामने लाने की उन्होंने कोशिश की है और इसमें वो बहुत हद तक कामयाब हो गए हैं। ये आज की जो तकरीब है, अगरचे ये 12 ख़वातीन है, तो मैं समझता हूँ कि इस तरह की मज़ीद दर्जनों ख़वातीन हमारे इस मुआशरे का हिस्सा है और वक्त के साथ साथ इस तंजीम को अगर हम सपोर्ट करेंगे तो इस तरह की ख़वातीन जो हमारी माएँ बहनें हैं, जो एक रोल मॉडल की हैसियत रखती हैं, तो वो सामने आ सकते हैं। इसका आप देखें कि अगर हम गुज़िश्ता सदी की तरफ जाएं, ये वो ख़वातीन हैं इनमें बेशतर के इस सदी से पहले वाली ज़िंदगी इन्होंने देखी है। इस सदी में बहुत सारी तब्दीली आई हैं, सोच में और फ़िक्र में तब्दीलियाँ आई हैं, तो इन्होंने जो तकलीफ़ें देखी हैं और जो सख्तियाँ देखी हैं, मुश्किलात पेश की हैं, तो वो आज की नस्ल को नहीं है, लेकिन आज की नस्ल की हिम्मत कमज़ोर है। मैं समझता हूँ कि वो इस तरह की ख़वातीन का जो काम और उनकी जो तहरीरें सामने आएंगी, तो आज की नस्ल के लिए ये जो उनकी नई मंजिलें हैं उनके रास्ते का तयन करेंगे।
اور اس سے نہ صرف یہ ہے کہ ان خواتین کی حوصلہ افزائی ہوگی بلکہ ایک ہمارے معاشرے کا جو سافٹ امیج ہے وہ بھی دنیا تک پہنچے گا۔ میرا نام نوشین تاج ہے اور شعبے سے میں درس و تدریس سے تعلق رکھتی ہوں، اور میرا قلمی نام جو ہے صدائے معلمہ ہے، اور میں اپنا صدائے معلمہ کے نام سے میں کالم وغیرہ بھی لکھتی ہوں۔ آج کا جو پروگرام ہے، میں کاروان ہوا لٹریری فورم کی ایک ممبر ہوں، اور میں بہت شکر گزار ہوں میڈم بشریٰ فرق کی کہ انہوں نے مجھے اپنے کاروان میں شامل کیا۔ وہ بشریٰ فرق صاحبہ ہمارے پاکستان کا بہت بڑا نام ہے، بہت انٹرنیشنلی وہ بہت مقبول ہے، اور ماشاءاللہ سے آج ان کی کتاب 12 بہادر خواتین کے اوپر جو ہے تو یہاں پر خانہ فرہنگ میں آج پشاور میں پروگرام ہو رہا ہے، جس میں انہوں نے کے سے تعلق رکھنے والی 12 ایسی مصنفاؤں کے نام انہوں نے ہسٹری کی ہے کہ اور یہ ایک مثال قائم کی ہے کہ ہماری آنے والی بچیاں جو ہے تو وہ اس چیز کو مشعل راہ سمجھے اور وہ آگے بھی آئیں، اور وہ اس چیز پہ نہ بیٹھ جائیں کہ ہماری زندگی میں یہ ہو گیا تو ہم یہ کام آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ اس میں بتایا ہے کہ آپ فیملی لائف بھی گزارتے ہو، آپ بیماری گزارتے ہو، آپ اپ اینڈ ڈاؤن بھی گزارتے ہو، لیکن آپ زندگی میں آگے بڑھتے رہتے ہیں، آپ اپنے پیشن کے ساتھ آگے آتے رہتے ہیں۔ تو میڈم بشریٰ فرق کی میں ونس اگین بہت شکر گزار ہوں، اور جتنی ہماری کاروان کی ہماری سینئر ممبرس کو آج ملا ہے ایوارڈ، میں ان سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ میرا نام نیلوفر سمیع ہے اور میں سوات سے تعلق رکھتی ہوں۔ آج جو یہاں پہ خانہ فرہنگ میں جو کتاب کی رونمائی ہوئی ہے، یہ بشریٰ فرق نے لکھی ہے، اور اس میں 12 خواتین کی کہانیاں شامل ہیں، ان کی زندگی کی جہد و جہد کی، ان کے اسٹرگل کی، اور ان میں ایک خاتون میں بھی ہوں، میری کہانی بھی اس کتاب کے اندر ہے۔ تو آج جو ہے یہ بہت خوبصورت تقریب تھی، بشریٰ نے اس کے لیے بہت زیادہ محنت کی ہے، کئی دن کی محنت کے بعد جا کے کتاب جو ہے یہ یہاں تک پہنچی ہے، اور انہوں نے ہمیں ایک ریکگنیشن دی ہے بشریٰ نے۔ آج ہمیں ایوارڈ بھی دیے گئے ہیں کیونکہ ہماری زندگی کا اچیومنٹ ہے، یہ طرح سے ہم نے جو اسٹرگل کی ہے، جو محنت کی ہے، اسی کا ایوارڈ ہے۔ اور یہ کتاب صرف ہماری کہانی نہیں ہے، اس میں صرف ہماری کہانی ہے، یہ آنے والی نسلوں کے لیے ایک مشعل راہ ہے۔ اس میں سے بہت سارے خواتین کو حوصلہ ملے گا، وہ اس کتاب کو پڑھیں گی تو ان کو پتہ چلے گا کہ زندگی میں 2 رخ ہوتے ہیں۔ ایک انسان مشکلات کی وجہ سے گھبرا کے وہ رونے لگ جاتا ہے، اسٹرگل چھوڑ دیتا ہے، وہ بالکل ہی بیمار ہو جاتا ہے، ذہنی مریض ہو جاتا ہے۔ ایک بندہ ہے جس میں مشکلات آتی ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے پریشان ضرور ہوتا ہے کیونکہ وہ انسان ہے، لیکن اس کے بعد وہ اس کے حل کے لیے سوچتا ہے کہ مجھے کرنا کیا ہے۔ تو یہ جو 12 خواتین ہیں، انہوں نے یہی کیا ہے، انہوں نے دوسرا راستہ چنا ہے، اسٹرگل اور محنت اور مسلسل جدوجہد کا راستہ چنا ہے۔ جی، میرا نام عبد المجید بلوچ، اور آج یہاں پر خانہ فرہنگ ایران میں کاروان ہوا لٹریری فورم کے زیر اہتمام جو یہاں کی بہادر خواتین کو ایوارڈز دیے گئے ہیں اور انہیں مدعو کیا گیا ہے اس تقریب میں، اور ان کی جو کہانیاں ہیں، ان کی جو جد و جہد ہے، جو کوشش ہے، ان کو بھی حاضرین کے سامنے رکھا گیا ہے۔ تو بلا شبہ یہ تقریب جو ہے بہت احسن اقدام ہے، اور اس کی بہت ضرورت ہے کہ ایسی خواتین جو مشکلات کے باوجود، چیلنجز کے باوجود ایک میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی میں اپنا مقام حاصل کرتی ہیں، بلا شبہ وہ قابل تعریف ہیں۔ اور اس حوالے سے کاروان ہوا لٹریری فورم کی چیئرپرسن محترمہ بشریٰ فرق صاحبہ کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جو انہوں نے اس تقریب کا انعقاد کیا اور اپنی جو خواتین ہیں بہادر، ان کی حوصلہ افزائی کی۔ میرا نام روبینہ معین ہے اور میں منہاج القرآن ویمن لیگ خیبر پختونخوا کی نگران ناظمہ ہوں۔ گزشتہ 30-35 سال سے الحمدللہ ہم لوگ رجوع اللہ، رجوع القرآن اور رجوع الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مشن پہ کام کر رہے ہیں۔ خواتین کو دین کا شعور دینا، خواتین کو قرآن سے جوڑنا، صاحب قرآن سے جوڑنا اور نبی پاک کی محبت کو عام کرنا، یہ ہمارا مشن ہے۔ تو الحمدللہ آج کا پروگرام کاروان ہوا کی چیئرپرسن مس میڈم بشریٰ فرق نے جو اس کا انعقاد کیا ہے، اور میں ان کی شکر گزار ہوں کہ خیبر پختونخوا کی، پشاور کی ان 12 خواتین میں انہوں نے مجھے بھی شامل کیا، مجھے اس لائق سمجھا ہے۔ میری زندگی جد و جہد ہے،
हालात के ख़िलाफ़, रवैयों के ख़िलाफ़ और बेशऊरी के ख़िलाफ़। तो मेरी ये खुश नसीबी है कि अल्लाह ताला ने मुझे बुशरा फ़र्ख जैसी दोस्त अता की हैं, जिन्होंने हमारी शख्सियतों को निखार दिया, हमें अदब से वाबस्ता किया और ख़वातीन के उस कारवान में शामिल किया जो कि अदब से वाबस्ता। और मेरे ख़्याल है ये वाहिद फ़ोरम है जहाँ से ख़वातीन इतनी बड़ी तादाद में किताबें लिख रही हैं और उनकी किताबें शाये हो रही हैं।